औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम गज़लियाती गालिब में गालिब की गज़ल नंबर 2 का पहला, दूसरा और तीसरा शार पढ़ेंगे। ठीक है, यानी ये जो अशार है इनको मैंने पहले ही बोर्ड पर लिखा है। ठीक है, सबसे पहले हम इन अशारों को पढ़ेंगे, उसके बाद इनकी तशरीह हम करेंगे। ठीक है, आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 50 निकालिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम इनको बुलंद आवाज़ में पढ़ेंगे और जहाँ लगे अगर कोई ऐसा लफ्ज़ है तो उसका माने भी लिखेंगे। ठीक है, अपनी किताब की तरफ नजर रखिए। कोई उम्मीद भर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती, मौत का एक दिन मईन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। आगे आती थी हाल दिल पे हंसे, अब किसी बात पर नहीं आती। ठीक है, कोई उम्मीद भर नहीं आई, उम्मीद भर आना। देखो यहां उम्मीद भर आना। ठीक है, क्या लिखेंगे? आरज़ू पूरा होना, आरज़ू का पूरा होना या आरज़ू पूरा होना। ठीक है, आरज़ू पूरा होना। ठीक है, गोडनिक करो इस गोडनिक सी शारस तशरिया। ठीक है, कोई उम्मीद भर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती। ये शार मिर्जा असदुल्ला खान गालिब का है। मिर्जा असदुल्ला खान इस गजल के मतल्ला में फरमाते हैं कोई उम्मीद भर नहीं आती, कोई उम्मीद भर नहीं आती। पहला मिसरा है कोई उम्मीद, इस शार का पहला मिसरा कोई उम्मीद भर नहीं आती। मिर्जा असदुल्ला खान गालिब फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं कि मेरी कोई उम्मीद पूरी होती हुई भी नजर नहीं आती, मेरी कोई उम्मीद पूरी होती हुई भी नजर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती। यानी मैंने मोहब्बत में दिल के जिन अरमानों के पूरा होने के ख्वाब सजा रखे थे, ख्वाबों की हकीकत में बदलने की सूरत बिल्कुल भी नजर नहीं आती। अब इकट्ठे इनकी तशरीह करेंगे। कोई उम्मीद भर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती। कश्मीरी में हम करेंगे। मिर्जा असदुल्ला, यह शार छो मिर्जा असदुल्ला खान गालिब सुन। मिर्जा असदुल्ला खान छो गजल किस गोडनिकिस शारस यानी मतलहस मज फरमावान कि मेन कह उम्मीद यम ति माने उम्मीद आस पूर गसित गई न तम बराबर कहें। मे हसा करियाव यम मे मोहब्बतस मज दिलक अरमान पूर करने की ख्वाब वुचमुत, मगर हकीकत मज सा गौ न सह बदलिया न तम न सा, यानी हकीकत मज क्या गई तमिश बदलन कहीं सूरत न सा आई न। मौत का शार नंबर 2, मौत का एक दिन मईन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। मौत का एक दिन मईन है, मौत का एक दिन मईन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती है। ये शार मिर्जा असदुल्ला खान गालिब का है। मिर्जा असदुल्ला खान गालिब इस शार में फरमाते हैं मौत का एक दिन मईन है, मौत का एक दिन मईन है। यानी गालिब फरमाते हैं कि अल्लाह ने हर इंसान के पैदा होने से पहले उसकी मौत का एक दिन, यानी उसके मरने का एक दिन मुकर्रर करके रखा हुआ है। ये बात बिल्कुल सही है ना। नींद क्यों रात भर नहीं आती है। और अगर ये सही है, अगर ये बात सही है, तो फिर क्यों मुझे इस फिक्र की वजह से
رات بھر نیند نہیں آتی، رات بھر نیند نہیں آتی ہے، جب کہ میں یہ بخوبی جانتا ہوں کہ موت اپنے مقررہ وقت پر آنے والا ہے، موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی ہے؟ کاشر پٲٹھۍ کروس بہ بیٚیہِ، یعنی یہ شعر چھُ مرزا اسد اللہ خان غالب سُنٛد۔ مرزا اسد اللہ خان غالب چھُ اتھ شعرس منٛز لیکھان خدایَن ہسا کوٚر پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ موت مقرر وقتس پٮ۪ٹھ، یعنی آسمان زٔمیٖن گٔژھِنۍ نہ ییٚمہِ ساتہٕ مرُن آسہِ تمہِ ساتہٕ چھُ مرُن، یہِ چھُ خۄدایَن تھوٚومُت اَسہِ خٲطرٕ مقرر کٔرِتھ لیکھِتھ۔ اگر ہسا یہ کتھ یہ چھُ غالب ونان، غالب ونان اگر ہسا یہ صحیح چھُ، اگر ہسا یہ صحیح چھُ تیٚلہِ کیٛازِ چھُس بہٕ کھۄژان، تیٚلہِ کیٛازِ چھِ أسۍ اتھ فکرِ منٛز، تیٚلہِ کیٛازِ چھنہٕ اَسہِ راتس نیندر یِوان، ییٚلہِ کہِ اَسہِ ہسا پتہ مرُن ہسا چھُ اکہِ وقت۔ آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی، اب کسی بات پر نہیں آتی، اب کسی بات پر نہیں آتی۔ یہ شعر مرزا اسد اللہ خان غالب کا ہے۔ مرزا اسد اللہ خان غالب اس شعر میں فرماتے ہیں آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی۔ دیکھو یہاں معین کے لفظی معنی ہے، معین کے لفظی معنی ہے مقرر، ٹھیک ہے۔ یہاں حال دل کا حال، ٹھیک ہے۔ آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی، اب کسی بات پر نہیں آتی۔ یہ شعر مرزا اسد اللہ خان غالب کا ہے۔ مرزا اسد اللہ خان غالب اس شعر میں فرماتے ہیں کہ آگے آتی تھی حال دی پہ ہنسی، آگے آتی تھی حال دی پہ ہنسی۔ غالب فرماتے ہیں کہ پہلے جب میں اپنے دل کی بے چینی یا بے قراری پر غور کرتا تھا تو مجھے اپنے دل کے حالت پر ہنسی آتی تھی، اب کسی بات پر نہیں آتی۔ لیکن اب حالات بدل گئے، حالات بالکل بدل گئے۔ اب میرا دل بے چینیوں اور بے قراریوں پریشانیوں کا عادی بن گیا ہے، اس لیے اب مجھے کسی بات پر ہنسی نہیں آتی ہے۔ اچھا شعر ہے۔ آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی، اب کسی بات پر نہیں آتی ہے۔ کاشر پٲٹھۍ کروس، یہ شعر چھُ مرزا اسد اللہ خان غالب سُنٛد۔ مرزا اسد اللہ خان غالب فرماوان کیا فرماوان کہ دپان گۄڈنیتھ سا اوس بہ اگر میں کینٛہہ پریشانی آسہِ وغیرہ دلُک حال آسہِ ہُہ آسہِ مےٚ ہسا اوس بے قرٲری یہ ہسا یہ گژھان، بہ ہسا ونہا کیا کرہا پننس دل کس حالس پٮ۪ٹھ سا ٲسم پریشانی گژھان، مگر وہ ہسا بدلے حال ییٚلہِ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ پریشانی ٲس گژھان، بے قرٲری ٲسۍ گژھان، مےٚ ہسا بنیو دل تمیُک عادی، لہذا وۄنۍ ہسا چھُس نہٕ بہٕ امیُک کانٛہہ کیر کران، مےٚ ہسا چھُنہٕ وۄنۍ اَسُن یِوان اتھ دل کس حالس پٮ۪ٹھ۔ انشاءاللہ الرحمن پہلا دوسرا اور تیسرا شعر میں نے آپ کو پڑھایا، اب اس سے آگے انشاءاللہ کل پڑھیں گے، باقی